12 साल की थी जब अब्बा का जनाजा उठा तो उसी रात चाचा ने मुझे कोठे पे फरोख्त कर दिया, जहाँ पहले दिन मेरी इज्जत नोचे एक बुढ़ा नुमा कमरे में आया तो मुझे देखते ही बोला कि तू अभी बहुत कम उम्र है, तू मेरे साथ चल, मैं तुझे बेटी बना के रखूँगा। मैं उसके साथ भाग गई। वो मुझे एक हवेली में ले आया और एक कमरे के पास बुलंद आवाज़ में बोला, साईं आपके लिए सबसे खूबसूरत और कम उम्र कली ढूंढ के लाया हूँ, ये ले। और मुझे धिक्का मार के एक कमरे में भेज दिया। जो ही सामने बिस्तर पे बैठे शख्स पे नज़र पड़ी तो जान निकल गई, क्योंकि वो तो अब्बा। रात गहरी हो रही थी, बिल्कुल मेरे नसीब की तरह जो स्याह हो चुका था। मुझे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि मैं ज़िंदगी के इस मकाम पर आकर ठहर जाऊंगी जहाँ से वापसी मुमकिन ही नहीं होगी। मैं उस वक्त एक ऐसी जगह मौजूद थी जिसका नाम लेना ही गुनाह समझा जाता है, लेकिन मेरी ज़िंदगी ने मुझे ये दिन दिखाया कि मैं उस जगह बैठी अपनी किस्मत पे मातम करने लगी। थोड़ी ही देर गुजरी कि इस बंद कमरे का दरवाज़ा खुला, जहाँ मेरी घुटन आलूदा सांसें मुझे ज़िंदगी महसूस करवा रही थी। दरवाज़ा खुलते ही मैं एकदम से सीधी हो बैठी और सामने की तरफ देखा तो अपनी आंखों पे यकीन ही ना आया। वहाँ वही लड़की खड़ी थी जिसने मुझे उस कमरे में बंद किया। चलो उठो, निकलो यहाँ से, तुम्हारी किस्मत का फैसला हो चुका है और तुम्हारा गाहक भी बन गया है। ये सुनना था कि मुझे लगा कि मैं अब कभी अगला सांस नहीं ले पाऊंगी। नहीं, मैं बाहर नहीं आऊंगी। मैंने उसका हाथ झटका और उसे धिक्का दे के कमरे से निकालने की कोशिश की, लेकिन उसी कोशिश में मैं बुरी तरह नाकाम हो गई। उस लड़की ने मुझे मुड़ के थप्पड़ मारा और फिर मुझे घसीटते हुए एक शख्स के आगे डाल दिया। मैंने रोते हुए जैसे ही सर उठा के देखा तो वहाँ वो बुढ़ा मौजूद था जिसे मैं ज़िंदगी में पहली बार देख रही थी। मेरी तरफ देख के वो मुस्कुराया तो मेरे पूरे वजूद में सनसनी दौड़ गई और मेरा वजूद कपकपाने लगा। मैंने ज़िंदगी में कभी ये नहीं सोचा था कि मैं एक ऐसी गंदी जगह आऊँगी जिसका तसव्वुर ही मेरे लिए मुहाल होगा, और आज उसी गंदी जगह पे शायद मेरी बोली लगाई जा रही थी। ये सब कुछ मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। मैं ऊंचा ऊंचा रोने लगी। तभी उस बुढ़े ने आगे बढ़ के मुझे बाजू से थाम के खड़ा किया और मेरा भरपूर जायज़ा लिया। नहीं, तू यहाँ के लिए नहीं बनी, तू चल मेरे साथ। वो मुझे लेके घसीटने लगा और मेरी चीखें और बुलंद होने लगी। तभी उसने मेरे कान में सरगोशी की और एक ऐसी बात कही जिसे सुनकर मैं एकदम से पुरसकून हो गई। वो मुझे लेके एक गाड़ी की तरफ आया और मुझे गाड़ी में डालने के बाद गाड़ी की रफ्तार बढ़ा दी। कहने लगा, जहाँ मैं तुझे ले जा रहा हूँ वहाँ तेरी ज़िंदगी जन्नत बन जाएगी और तू खुली फिजा में सांस लेने लगेगी। तेरी किस्मत बहुत अच्छी है, लेकिन मुझे तो इस वक्त अपनी किस्मत एक स्याह दाग की सूरत नज़र आ रही थी जो मेरे पूरे वजूद पे छाने लगी। गाड़ी एक झटके से रुकी और जैसे ही मैंने सर उठा के देखा तो वहाँ एक आलीशान और शानदार कोठी अपनी पूरी शान के साथ खड़ी थी। मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। तभी उस बुड्ढे ने एकदम से मेरा हाथ पकड़ा और एक बार फिर से मुझे खींच के उस कोठी के अंदर ले गया। मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा कि भला ये सब कुछ क्या हो रहा है। तभी वो एक बड़े से शानदार कमरे के आगे रुक गया जिसका दरवाज़ा शीशे का था और शीशे के पास से सारे मनाजिर नज़र आ रहे थे। लेकिन उसने जिसे पुकार कर बाहर आने का कहा, मैं उसकी पुकार सुनती रही। साहब जी, जल्दी से बाहर आइए, देखिए तो मैं आपके लिए क्या तोहफा लाया हूँ। ये सुन के मेरे पैरों तले से ज़मीन खिसक गई। मैं तो एक जीती जागती इंसान हूँ, तो भाई ये तोहफा किसे कह रहा है। लेकिन जब थोड़ी देर बाद भी कोई बाहर ना निकला तो उस शख्स ने दोबारा से वहाँ बैठे शख्स को पुकारा जो मुझे कहीं नज़र नहीं आ रहा था। उसने कहा कि साईं, मैं आपके लिए एक बेहतरीन तोहफा लेके आया हूँ, आप ज़रा देखिए तो सही कितनी हसीन और नौ उम्र कली है। उसने मुझे अंदर धिक्का दिया और सामने बैठे शख्स को देख के मैं हैरान रह गई। मुझे अपनी आंखों पे यकीन ही ना आया और मैं तड़पती रह गई। मेरे मुंह से बेसाख्ता एक चीख निकली और उस चीख ने मेरे पूरे वजूद को हिला के रख दिया। मुझे अपनी आंखों पे यकीन ही ना आया कि मैंने इन गुनहगार आंखों से क्या हकीकत देखी है। मैं वहीं ज़मीन पे बैठ गई और कांपने लगी। तभी वो शख्स आगे बढ़ा और उसने मेरे कान में एक ऐसी सरगोशी की जिसे सुन के मेरा पूरा वजूद कांपने लगा। भला ये कैसे हो सकता है? क्या ये सच है या झूठ? मुझे कुछ समझ ना आया। इस हकीकत को बर्दाश्त न कर सकी जो मैंने देखी थी वहीं ढेर हो गई। मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया और डूबते हुए जहन के साथ मैंने जो आखिरी मंजर देखा वो ये था कि वही शख्स दौड़ता हुआ मेरी तरफ आया और उसने मुझे अपनी बाहों में भर लिया। इसके बाद जो कुछ भी हुआ मुझे कुछ होश नहीं रहा। तब से मेरी ज़िंदगी की काया पलट गई। यहाँ से ही सारी कहानी शुरू हुई और मैंने महसूस किया कि अब मेरी ज़िंदगी कभी भी पहले की तरह नहीं हो सकती, चाहे कुछ भी हो जाए। मेरा नाम नासरा है और मैं अपने वालिदैन की इकलौती औलाद हूँ। मैंने जब से आँख खोली तो खुद को सोने का चम्मच मुंह में लेके पैदा होने वालों में शुमार कर थी। मेरी ज़िंदगी बहुत हसीन थी, बिल्कुल शहजादियों वाली। मुझे कभी किसी किस्म की कोई कमी महसूस न हुई, न मेरे माँ बाप ने किसी किस्म की कोई कमी महसूस होने दी। अलबत्ता रिश्तों के हवाले से मैं बहुत ज़्यादा बदकिस्मत थी, क्योंकि ना मेरी अम्मी की तरफ से मेरा कोई रिश्ता था, यानी खाला मामू वगैरह, और न बाबा की तरफ से कोई रिश्तेदार मौजूद थे। इसी चीज़ की कमी मुझे ज़िंदगी भर महसूस होती रही।
پتہ نہیں تھا کہ یہ کمی مجھے آگے زندگی میں کتنی خطرناک زندگی سے متعارف کروائے گی، یہ میں کبھی جان ہی نہ سکی۔ دن گزرنے لگے، جیسے جیسے میں بڑی ہوتی گئی یہ کمی مجھے شدت سے محسوس ہونے لگی۔ اب میں اپنی امی سے بار بار ایک ہی بات کرتی کہ میرے اسکول میں تمام لوگ چھٹیوں میں اپنی نانی کے گھر جاتے ہیں، ان کی خالہ ماموں وغیرہ ہوتے ہیں، میرے بھلا ماموں کہاں ہیں، میرے چچا، یہ سب کیوں نہیں؟ امی نے اس دن ابو سے بات کی تھی، میں نے ان کے کمرے میں ان کی بات سن لی۔ امی نے ابو سے کہا کہ اب ہمیں اپنی بیٹی ناصرہ کو سب کچھ بتا دینا چاہیے کہ اس کے یہ سارے رشتے موجود تو ہیں لیکن ہم سے بہت دور اور ناراض بھی ہیں۔ یہ سننا تھا کہ میں کمرے کے اندر چلی آئی اور حیرانی سے ان کی طرف دیکھنے لگی۔ انہوں نے پیار سے مجھے اپنے پاس بٹھایا اور کہا، بیٹا، زندگی میں کبھی کبھی انسان کو کچھ ایسے فیصلے لینے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے اسے اپنے رشتوں سے ہاتھ دھونا پڑتا ہے۔ میرے اور تمہارے بابا کی شادی پسند کی شادی تھی، ہم دونوں شادی کرنا چاہتے تھے لیکن گھر والے راضی نہیں تھے، اس لیے بس ہمیں گھر چھوڑنا پڑا اور ہم نے الگ دنیا بسا لی۔ تمہارے سارے رشتے موجود ہیں لیکن وہ ہم سے بات نہیں کرنا چاہتے، ہم سے ملنا تک پسند نہیں کرتے، اس لیے بس تم بھی ان رشتوں سے محروم ہو۔ یہ سن کے میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میرے ماں باپ نے اپنی من پسند زندگی جینے کے لیے قربانی دی اور ان رشتوں نے انہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ٹھکرا دیا۔ امی نے مجھے بتایا تھا کہ ان کے بابا نہیں چاہتے تھے کہ ان کی شادی ان کے ابو سے ہو، جو کہ ایک متوسط طبقے سے تعلق رکھتے تھے اور خاندانی جدی پشتی رئیس نہیں تھے، لیکن ابو نے شادی کے بعد بہت محنت کی۔ امی نے اپنا سارا زیور لگایا تھا اور ابو نے ان زیورات کا بہترین استعمال کیا اور ان کے بہترین استعمال کی وجہ سے ان کا کاروبار خوب پھل پھول رہا تھا، یہاں تک کہ ابو نے اتنی ترقی کر لی کہ وہ اپنے کاروبار کی شاخیں بیرون ملک بھی بسانے لگے۔ امی نے کئی بار اپنے خاندان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی لیکن انہوں نے کوئی جواب نہ دیا۔ امی اب مایوس ہو گئی تھی اور میں نے بھی اس بات کو سمجھ لیا تھا کہ اب کبھی میں اپنے رشتہ داروں سے نہیں مل سکوں گی اور میرے رشتے کے نام پر میرے پاس صرف یہی 2 رشتے موجود ہیں۔ میں ہر وقت نماز میں ان کی لمبی عمر کی دعا کرتی۔ اس وقت میں 12 برس کی ہو چکی تھی۔ امی ابو کو ایک تقریب میں شرکت کے لیے رات کو جانا پڑا، میرے امتحان چل رہے تھے اس لیے انہوں نے مجھے چلنے سے روک دیا اور وہی دن میری زندگی کا سب سے سیاہ ترین دن بن گیا۔ جب رات کے 12 بج گئے اور امی ابو تقریب سے واپس نہ آئے تو مجھے بے حد فکر ہوئی اور تبھی مجھے ایک فون کال موصول ہوئی جس میں یہ کہا گیا کہ آپ کے والدین کا خطرناک ترین حادثہ ہو چکا ہے اور آپ کے والدین اس دنیا سے شاید رخصت ہو چکے ہیں، ہم فلاں ہسپتال میں موجود ہیں، آپ آ کے لاش کو وصول کر لیں۔ میں 12 برس کی بچی کہاں ان معاملات کو سمجھ پاتی، میں بھرپور طریقے سے رو پڑی۔ میں نے فوراً سے امی کے رشتہ داروں کو کال ملائی تو انہوں نے لاش کو وصول کرنے سے ہی انکار کر دیا اور یہ کہہ کے فون بند کر دیا کہ جب سے اس نے اپنی پسند کی شادی کی تھی ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں رہا۔ یہ خبر مجھ پہ بجلی بن کے گری۔ میں بچی تھی، ان تمام نزاکتوں کو کہاں سمجھتی تھی، اس لیے میں نے دوبارہ سے ابو کے بھائی کو فون لگایا۔ ابو کے موبائل میں ان کا نمبر موجود تھا۔ انہوں نے میری بات نہ صرف سنی بلکہ فوراً سے گاؤں سے شہر واپس آئے اور مجھے اس طرح بے حال روتے ہوئے دیکھ کر سینے سے لگا دیا۔ کہا میں ہسپتال سے لاش وصول کر کے آتا ہوں۔ میں وہیں بیٹھ کے ساری رات روتی رہی۔ چچا جان نے مجھے گھر آ کے صرف اتنا بتایا کہ لاش اس حالت میں نہیں تھی کہ گھر لایا جا سکے، اس لیے ہم نے انہیں دفنا دیا۔ میں رو پڑی تھی، آپ نے مجھے آخری دیدار بھی نہیں کرنے دیا۔ میں نے ان سے شکایت کی تو ان کا لہجہ یکسر بدل گیا اور انہوں نے مجھے ایک زوردار تھپڑ مارا۔ ابھی سے زبان چلاتی ہو چچا کے سامنے، کیا تمہارے ماں باپ نے تمہیں یہی سکھایا ہے؟ اور تب مجھے صحیح معنوں میں اندازہ ہوا کہ یتیم ہونا کسے کہتے ہیں۔ ماں کے کھو جانے سے ایک بچے کی زندگی پہ کیا فرق پڑتا ہے، اور باپ کے نہ ہونے سے ہر کوئی اسے ڈرا دھمکا کے چلا جاتا ہے۔ اسی دن چاچا نے میرا ہاتھ تھاما اور مجھے وہاں سے لے جانے لگے۔ میں روتی رہی کہ مجھے کہیں نہیں جانا، میں یہیں رہوں گی، پر انہوں نے میری ایک نہ سنی۔ یہ بات بھی ٹھیک تھی کہ میں بہت کم عمر تھی، وقت سے پہلے سمجھدار تو ہو چکی تھی، لیکن اس طرح اکیلے گھر میں کیسے رہتی۔ اس لیے چچا جان نے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے گھسیٹ کے گاؤں جانے والی بس میں خود بھی سوار ہوئے اور مجھے بھی سوار کروا دیا۔ ہمارا گھر بند تھا اور جانے سے پہلے انہوں نے مجھے ہدایت کی کہ تمام ضروری کاغذات جو تمہارے ابو لاکر میں رکھتے ہیں وہ بھی اٹھا لو۔ یہ سن کے مجھے حیرانی ہوئی، لیکن وہ مجھ سے بالکل بھی محبت سے گفتگو نہیں کر رہے تھے، بلکہ ان کے لہجے میں ایک تحکم بھرا انداز تھا۔ مجھے بار بار یہی کہہ رہے تھے کہ جلدی کرو، اب ہمیں یہاں سے نکلنا چاہیے، اور میں ان کی جلدی کی وجہ سمجھ نہ سکی۔ میں جیسے ہی ان کے ساتھ گاؤں کے مکان میں اتری یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ وہاں تو میرے بھرپور رشتہ دار موجود تھے۔ 3 پھوپھیاں تھیں، ایک چچا تھے اور دادا دادی بھی موجود تھے۔ ان سب کی شادی ہو چکی تھی اور وہ ایک بڑے سے میدان والے گھر میں رہا کرتے تھے۔ مجھے افسوس ہوا اور ابو کا وہ چہرہ یاد آ جاتا جو اکثر ان کے بھائیوں کو یاد کر کے اور بہنوں کی یاد میں ان کے چہرے کی ساری ہنسی چھین لیتا، اور آج وہ منو مٹی تلے جا دبے تھے اور میں اکیلی رہ گئی۔ اب پتہ نہیں میرے ساتھ کیا سلوک ہوگا۔
यही सोचे मेरे जहन में गर्दिश करने लगी और मेरी आंखों में बार बार आंसू आने लगे। लेकिन दादी ने शफकत से मुझे सीने से लगाया और अपनी मोहब्बत का इजहार किया। घर के तमाम अफराद भी मेरा ख्याल रखने लगे, लेकिन चचा और चची का रवैया मेरे साथ सबसे ज़्यादा बुरा था। ना जाने वो कौन सा बैर था जो उन्होंने मुझसे पाला हुआ था। वो मुझे बिल्कुल भी मोहब्बत से न बुलाते। फिर अब्बू के इंतकाल के बाद ही दादी ने उनका सदमा ले लिया। वो अपने बड़े बेटे से बहुत मोहब्बत करती थी और उन्होंने अपनी सारी जायदाद भी उनके नाम कर दी थी। जब अब्बू घर छोड़ के जा रहे थे तभी उन्हें कागजात थमा दिए गए, लेकिन मुझे अच्छी तरह याद था कि अब्बू ने उस जायदाद की एक फूटी कोड़ी भी इस्तेमाल न की थी और उन्हें वैसे के वैसा ही रखा। ये बात मुझे खुद अम्मी ने बताई थी कि उन्होंने अपने जेवरात दे के अब्बू को कारोबार शुरू करवाया। अब्बू को ये बिल्कुल भी गवारा नहीं था कि अगर वो ये घर छोड़ के जा रहे हैं तो जायदाद के कागजात भी लेते जाएं। चुनांचे मैंने ये फैसला कर लिया कि मैं जैसे ही खुद मुख्तार हो जाऊंगी उनका घर छोड़ दूंगी। लेकिन मुझे क्या पता था कि मुझे अपने चचा के रहमो करम पे रहना पड़ेगा। और फिर दादी का भी इंतकाल हो गया, जो उस घर में मेरी सबसे ज़्यादा बड़ी सपोर्टर थी। मैं बिल्कुल सदमे में आ गई। पहले अम्मी अब्बू का जाना और फिर दादी से थोड़ा सा प्यार मिलने के बाद उनका भी गुजर जाना, ये सब कुछ मेरे लिए नाकाबिले कबूल और नाकाबिले यकीन था। मेरी ज़िंदगी बिल्कुल अजाब बन के रह गई। चाचा चाची ने मेरी ज़िंदगी से जो खिलवाड़ किया वो आज भी सोचती हूँ तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मैंने ज़िंदगी के 2 साल इसी तरह गुजार दिए। चाचा और चाची ने मिलकर मुझे जहनी तौर पे मफलूज कर दिया। वो मुझे जहनी टॉर्चर करते। सुबह सवेरे चाची जान सख्त सर्दी में मुझे उठा देती और ठंडे पानी से नहाने का कहती। उनके मुताबिक अगर तुम ठंडे पानी से नहीं नहाओगी तो तुम्हारा जिस्म चुस्त नहीं होगा और तुम्हारे अंदर चुस्ती नहीं आएगी, तो घर के काम कैसे करोगी। मैं जो हमेशा घर में शहजादियों की तरह ज़िंदगी गुजार रही थी, चाची के इस कदर बेरहमाना अंदाज ने मुझे तोड़ के रख दिया। उन्हें खुद के भी बच्चे मौजूद थे, सिर्फ बेटे ही थे, लेकिन उनकी कोई बेटी नहीं थी, इसीलिए वो मुझसे नफरत करने लगे। चाचा तो हर बार एक ही बात कहते कि इससे इतना ही काम लिया करो जितना कि ये 2 वक्त की रोटी खाती है। अगर इसने किसी दिन कम खाया तब भी इससे ज़्यादा काम लिया करो, कि हम इसके बाप के नौकर नहीं बैठे हुए, इसके लिए कमा के लाएं। मैं उनकी बात सुन के हैरानी में मुब्तला हो जाती, क्योंकि मैंने अपने स्कूल के बच्चों से हमेशा उनके चचा और खाला की तारीफ सुनी थी। तो यहाँ मेरे चचा को क्या हो गया। मैं दिल ही दिल में रोने लगती और एक ही शिकायत अल्लाह पाक से करती कि अल्लाह पाक, या तो मेरे माँ बाप को नहीं छीनना था और अगर छीन लिया तो काश मेरे चाचा ही मुझसे मोहब्बत करने वाले होते। लेकिन उन्हें ना जाने कौन सा बैर था जो मेरी ज़ात से लगाए बैठे थे। उन्होंने अपने सारे बेटों की जिम्मेदारी मुझ पर डाल दी। खाना पकाने से लेके कपड़े धोने तक, उन्हें तार तक फैलाना, गर्ज हर घर का काम वो मुझसे करवाते। कभी कभी मुझे ऐसा लगता कि मैं उनकी भतीजी नहीं हूँ, उनकी मुलाजिमा हूँ जो कम उम्री में उनके घर पे काम पे लग गई हूँ। काश मेरे माँ बाप जिंदा होते। हर रात सोने से पहले मैं एक ही शिकवा करती और फिर दिल ही दिल में अल्लाह से एक ऐसी दुआ करती जिसकी कबूलियत का मुझे 100% यकीन था कि ये दुआ कभी कबूल नहीं होगी और न कभी इस दुआ पे कोई असर हो सकता है, क्योंकि ये दुआ इंसानी अक्ल के ख़िलाफ़ थी। पर फिर भी मैं वो दुआ मांगा करती। उस दुआ में मैं सिर्फ एक ही बात कहती कि या अल्लाह काश मेरे माँ और बाप में से कोई ज़िंदा होता तो मेरी ज़िंदगी बदल चुकी होती। या अल्लाह पाक मेरे माँ और बाप में से कोई तो मुझे वापस करते। सारी रात सिसकियों और आहों में गुजर जाती और अगले दिन फिर वही रूटीन होती। मेरी पढ़ाई छूट गई, मेरे दोस्त मुझसे छूट गए और बहुत सी ऐसी चीज़ें जो मैं अपने माँ बाप के घर पे किया करती थी, साइकिलिंग, किताबें पढ़ना, घूमना फिरना वगैरह, वो सब का सब कहीं बहुत पीछे रह गया। चाचा तो चाची से भी ज़्यादा सख्त थे। चाची को तो कभी कभार रहम आ जाता तो वो मुझे आराम करने का भी कह देती, लेकिन जिस्म को अब काम करने की इतनी ज़्यादा आदत हो गई थी कि आराम नाम से ही नफरत होने लगी थी। फुप्पियों का घर में कोई अमल दखल नहीं था, वो अपने काम से काम रखा करती। मेरी उम्र 14 बरस हो चुकी थी, यानी 2 साल मैंने इस अजियत में गुजारे। अब भी मैं वो दुआ अक्सर मांगा करती और कभी कभी मुझे ख्वाब में ऐसा महसूस होता जैसे मेरी दुआ कबूल हो गई है और जो कुछ मैं सोचती रहती हूँ वो हकीकत का रूप इख्तियार कर गया है। इतने साल गुजरने के बावजूद भी ना जाने दिल में एक उम्मीद सी थी कि कोई तो है जो सिर्फ इस दुनिया में मेरे लिए जी रहा है, बस मैं उसको पहचान नहीं पा रही हूँ। शायद ये दिल को दिल से राह होती है वाली बात हो गई कि कोई मुझे दिल में याद करता तो मुझे भी महसूस होता, लेकिन वो कौन था जो मुझे दिल में याद करता था, ये बात मैं आज तक समझ ही न सकी। एक रोज़ चाचा बहुत ज़्यादा खुशी खुशी मेरे पास आए। उन्होंने मुझे मिठाई भी दी और खूब अच्छा सा खाना खिलाया। मैं उनकी इस मेहरबानी की वजह समझ न सकी, बल्कि मैं इतनी ज़्यादा मेहरबानी पे खुश हो गई। कई दिनों से कुछ अच्छा नहीं खाया था और चची जान तो मुझे सूखा और बासी खाना देती थी। इसी वजह से भी मैंने जी भर के खाना खाया। मुझे लगा कि उन लोगों का दिल बदल चुका है और अल्लाह ने उन्हें हिदायत दे दी है, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। उनके दिल नहीं बदले थे, बल्कि वो दोनों मिलकर मेरी ज़िंदगी बदलने जा रहे थे। चाचा ने मुझे तैयार होने का कहा और मुझे नया जोड़ा ला के दिया तो मैं खूब खुश हुई। ये भी ना पूछा इस खुशी में कि वो मुझे कहाँ लेके जा रहे हैं।
उनकी इस खुशी की वजह भी ना पूछ सकी कि आखिर वो खुद भी क्यों इतने ज़्यादा पुरजोश नज़र आ रहे हैं। मैं तैयार होकर उनके सामने आई तो उन्होंने मेरी नज़र उतारी और मुझे लेके बस स्टेशन की तरफ चले आए। हम कहाँ जा रहे हैं चाचा जान? मैंने मुस्कुरा के उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि तुम फिक्र न करो, जहाँ भी जा रही हो वहाँ तुम्हारी ज़िंदगी हसीन हो जाएगी और तुम पैसों में खेलोगी। ये सुन के मुझे कुछ समझ ना आया, लेकिन चचा के चेहरे की तरफ देख के मैंने अंदाज़ा लगा लिया कि उन्होंने मेरे बारे में कुछ अच्छा ही सोचा होगा। मैं उनके साथ खुशी से जाने लगी। बस में उनके साथ बैठ के मैंने खूब सारी बातें की, लेकिन वो खामोश रहे, मुस्कुराते रहे। मुझे लगा कि अब ज़िंदगी हसीन हो जाएगी। उस वक्त मैं 15 बरस की हो गई थी। तभी गाड़ी एक ऐसी जगह रुकी जिसे मैं पहचानती तक नहीं थी। मैंने चचा से पूछा, चचा जान अब तो बता दें आप मुझे कहाँ लाए हैं? उन्होंने मेरा हाथ पकड़ा। एकदम से उनका लहजा बदल गया। पहले जो शिरीनी उनके लहजे से टपक रही थी वो एकदम सख्ती में बदल गई और उन्होंने मुझे खींच के एक बहुत बड़े बंगले में ले जाके धिक्का दिया। वहाँ एक इंतहाई तेज़ मेकअप और भड़कीले लिबास वाली आंटी करीब आई और उसने मेरा हाथ पकड़ लिया। चाचा जान को देख के शुक्रिया अदा किया और फिर जो कुछ कहा उसने मेरे पूरे वजूद को सुन करके रख दिया। मेरा दिमाग माउफ होने लगा और मेरा सर चकराने लगा। अब मुझे समझ आई कि चचा मुझे कहाँ ले आए थे। उन्होंने मुझे कोठे पे बेच दिया था और उन्हें अच्छी खासी रकम मिली थी। वो आंटी कोई और नहीं बल्कि उस कोठे की मालिक थी और उसने मुझे पकड़ के अंदर घसीट के ले जाना चाहा। मैं बुरी तरह रो पड़ी और उससे हाथ छुड़ा के चाचा जान के कदमों में गिर गई। चाचा जान मुझे माफ़ कर दें, आप मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं? मैं तो आपकी भतीजी हूँ, आपके भाई की निशानी हूँ, मेरे माँ बाप नहीं हैं। इसका मतलब ये है कि आप मेरे साथ ये करेंगे? खुदा का वास्ता है, आपकी तो वो बेटे हैं ना, आपकी भी तो औलाद है। आप किसी की बेटी को इस दलदल में कैसे फेंक सकते हैं? तभी चाचा ने मुझे देख के कहा कि तुमने और तुम्हारे बाप ने जो कुछ हमारे साथ किया उसके मुकाबले तो ये बहुत कम है। मैंने तो भी कुछ भी नहीं किया। तुम्हारे बाप ने मेरे हिस्से की सारी जायदाद पे कब्जा कर लिया और फिर भी तुम कह रही हो कि तुमने और तुम्हारे घर वालों ने कुछ नहीं किया। ये तो इस बात की इंतहाई मामूली सी सज़ा है। अब तुम जानो और तुम्हारी किस्मत जाने, अब तुम्हारा अल्लाह ही हाफिज़ है। उस मालिकन ने चाचा जान को एक बड़ा ब्रीफ केस दिया क्योंकि उसने चाचा से कहा कि उन्हें एक 9 उम्र लड़की चाहिए, लेकिन अक्सर आने वाले ग्राहक 9 उम्र और कम उम्र तरीन लड़कियों की फरमाइश किया करते थे। हमारे पास कम उम्र लड़कियों की बहुत ज़्यादा कमी है। चाचा ने उनसे वादा किया कि वो एक ऐसी खूबसूरत लड़की को लेके आएंगे जो अपनी खूबसूरती में मिसाल नहीं रखती होगी और कम उम्र भी होगी। चाचा की ये बात सुन के मेरा दिल चाहा कि ज़मीन फटे और मैं उसी में समा जाऊँ। उन्होंने अपने ही भाई की बेटी को वहाँ बेच दिया और फिर पीछे मुड़ के नहीं देखा। वो दिन मेरी ज़िंदगी का बदतरीन दिन था जिसने मुझे इस हाल में पहुँचाया। आखिर मैंने चाचा पे यकीन क्यों किया? आखिर मैंने उनको दिया हुआ खाना क्यों खाया? आखिर मैंने उनके दिए हुए कपड़े और लस्सी क्यों पी, जिसकी वजह से आज मैं यहाँ पे मौजूद थी? मेरा मूड जो एकदम से खुशगवार था रेजा रेजा हो के मेरा दिल टूट के बिखर गया और मुझे लगा कि मैं भरी दुनिया में अकेली रह गई हूँ। ये सच ही तो था कि मैं अकेली थी और मेरा कोई मुहाफिज नहीं था। चाचा की मोहब्बत ये सब कुछ एक धोखा और फरेब थी। उस धोखे में मैं कैसे आ गई? मैं रो पड़ी थी। अगर मैं उस धोखे में ना भी आती तो भी चाचा मुझे घसीट के ले जाते। उन्होंने मोहब्बत का तीर चला के मुझे चलने के लिए आमादा किया और अब मैं एक कोठी के कमरे में बैठ के अपनी किस्मत पे आंसू बहा रही थी। वो कमरा क्या था? कैद खाना था जिसने मुझे बेतहाशा रोने की वजह से कैद कर लिया। मेरी आंखों में बेपनाह आंसू थे और मैं अपना कसूर ही तलाश करती रह गई कि आखिर मेरा कसूर क्या है? कि अपने बाबा की औलाद होना मेरा कसूर था या बाबा का मर जाना मेरा कसूर था? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। पूरी रात मैं रोती रही। आहों और सिसकियों के दरमियान कब मेरी आंख लगी मुझे पता ही न चला। इंसान जब बहुत ज़्यादा दुख में होता है तो उसे कांटों के बिस्तर पर भी नींद आ ही जाती है और मेरे साथ भी यही सब कुछ हुआ। यह जानते हुए कि यहाँ मेरी इज्जत महफूज नहीं, मुझे नींद आ गई और तब मुझे अंदाज़ा हुआ कि उस कैद खाने में सोने की भी कीमत अदा करनी पड़ती है। अभी मैं नींद से पूरी तरह नहीं जागी थी। मुझे उस लड़की ने तैयार भी कर दिया था जिसने मुझे यहाँ कैद किया था। भड़कीला लिबास, तेज़ मेकअप और बालों का स्टाइल, ऐसा लग रहा था जैसे मेरी शादी है, लेकिन मेरी शादी तो नहीं थी। इज्जत का जनाजा ज़रूर था जो उस वक्त निकलने वाला था और मैं खुद भी उससे बेखबर थी। मैं जो अंधेरे कमरे में बैठी सूरज की रोशनी की उम्मीद किए थी, तभी अचानक से कमरे का दरवाज़ा खुला और वही लड़की जिसने रात को मुझे उस कमरे में कैद किया था मेरे पास आई। कहने लगी, तेरा खरीदार आ गया है, चल आजा देख ले कौन है तेरा खरीदार। ये सुन के मैं उसके कदमों में गिर गई। उसके कदमों को पकड़ के मैंने माफ़ी मांगी। मुझे माफ़ कर दो, मुझे कहीं नहीं जाना, मुझे यहाँ से आज़ाद कर दो। अगर तुम आज़ाद कर दोगी तो मैं तुम्हें तुम्हारा सारा पैसा दे दूँगी। ये सुन के वो हंस पड़ी और कहने लगी, अपने दिमाग का इलाज करा और अपनी हालत पर रहम कर। यहाँ पे जो एक बार आ जाता है वो वापस नहीं जाता। तेरे साथ भी यही सब कुछ होगा, तू भी यहाँ से वापस नहीं जा सकेगी। मुझे घसीट के बाहर ले जाने लगी। मैं रो रो के हलकान हो चुकी थी। अब तो मेरे अंदर इतनी हिम्मत भी बाकी नहीं रही थी कि मैं अपने आंसू बहाऊं और वो हिम्मत वापस हासिल कर सकूं। मैं जैसे ही हॉल में पहुंची तो उसने मुझे धिक्का दे के एक शख्स के कदमों में गिरा दिया। मैंने जैसे ही निगाहें उठा कर उस शख्स की तरफ देखा तो हैरान रह गई। वो बुढ़ा था,
اس کے چہرے پر جھریاں پڑی تھیں اور سفید داڑھی سجی ہوئی تھی۔ کہنے لگی کہ یہ بڈھا روز یہاں آتا ہے اور 9 عمر لڑکیوں کی خواہش کرتا ہے۔ اس کی وجہ سے میڈم نے 9 عمر لڑکیوں کو ڈھونڈنا شروع کیا۔ کل بھی ایک بہت بڑی کھیپ آنے والی ہے، اب دیکھنا ہے کہ یہ تجھے دیکھ کے کیا کہتا ہے۔ وہ بڈھا میرے پاس آیا، مجھے دیکھ کے مسکرایا اور میرے کان میں جو کچھ اس نے کہا اس نے میرے ہوش اڑا دیے۔ اس بڈھے نے میرے کان میں کہا کہ تو بہت کم عمر ہے اور بالکل مجھے اپنی بیٹی کی طرح لگتی ہے، تو چل میرے ساتھ، میں تجھے اپنی بیٹی بنا کے رکھوں گا۔ یہ سن کے میرے دل کو ایک دم سے حوصلہ ہوا اور میں بلک بلک کے رو پڑی۔ میں نے اسی وقت سجدہ کیا اور اللہ کا شکر ادا کیا، یا اللہ تو نے مجھے بچا لیا، تو نے مجھے اس عذاب سے بچا لیا جس عذاب میں یہ لوگ مجھے مبتلا کرنے جا رہے تھے۔ یا اللہ تو آگے بھی مزید بچاتا رہی مجھے۔ نہ جانے کہ اس بڈھے کی بات پہ یقین کرنے کا دل چاہنے لگا اور میں اس جہنم سے نکلنے کے لیے اس بڈھے کی بات پہ یقین کر بیٹھی۔ وہ بڈھا مجھے لے کے ایک بڑی سی گاڑی میں بٹھانے لگا۔ میں سارا راستہ روتی رہی۔ اس بڈھے نے مجھ سے بہت سوالات کیے، کہنے لگا تم کہاں رہتی ہو، کیا کرتی ہو اور تم یہاں کیسے آئی۔ میں نے اسے ساری کہانی سنائی کہ میرے باپ کے مرنے کے بعد میں اپنے دھدیال آ گئی اور وہاں میرے چچا نے دھوکے سے مجھے یہاں بیچ دیا۔ ان کے سینے میں دل نہیں تھا، ان کی اپنی بیٹی نہیں تھی، اس لیے انہیں بیٹی کے درد کا احساس کیسے ہوتا۔ میں رو پڑی۔ اس بڈھے نے میرے سر پہ شفقت سے ہاتھ رکھا اور مجھے نامعلوم راستوں پر لے جانے لگا۔ میں اس پہ یقین تو کر بیٹھی تھی، لیکن اب مجھے ڈر محسوس ہونے لگا کہ اگر یہ بھی میرے چچا کی طرح مجھے دھوکہ دے گیا تو میں کہاں جاؤں گی۔ دنیا دھوکے سے بھری ہوئی ہے اور اس دھوکے نے مجھے زندگی میں اس مقام پہ لا کھڑا کیا تھا۔ گاڑی ایک بہت بڑی کوٹھی کے سامنے آ کے رکی۔ یہاں یہ بات بتاتی چلوں کہ امی اور ابو کی موت کو پورے 3 سال گزر گئے تھے۔ کوئی دن ایسا نہیں تھا جس دن مجھے ان کی یاد نہ آتی۔ میں ان کی یاد میں ہر وقت تڑپتی رہتی اور اللہ سے میں ایک انوکھی دعا ضرور کرتی کہ اللہ میری ماں اور میرے باپ میں سے کوئی تو مجھے واپس کر دے تاکہ میری زندگی آسان ہو جائے۔ اور مجھے پتہ نہیں تھا کہ میری یہ دعا قبولیت کی شکل بھی اختیار کر سکتی ہے۔ گاڑی جیسے ہی اس کوٹھی کے سامنے رکی تو اس بڈھے نے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے اندر گھسیٹ کے لے جانے لگا۔ اس کا رویہ بھی ایک دم سے مجھ سے بدل گیا۔ میں حیران ہو گئی، لیکن شاید مجھے حیران نہیں ہونا تھا کیونکہ انسانوں سے مجھے اسی قسم کی توقع تھی۔ اس بڈھے نے میرا ہاتھ پکڑ کے مجھے دھکا دیا تو میں وہاں موجود ایک بڑے سے کمرے کے شیشے کے دروازے کے پاس جا کے گر گئی اور میرا سر شیشے سے ٹکرایا۔ تبھی اس بڈھے نے آواز لگائی کہ صاحب جی آپ باہر تو آئیے، دیکھیے تو صحیح آپ کے لیے کیسا مال لے کے آیا ہوں، بہت کم عمر اور خوبصورت ہے۔ یہ سننا تھا کہ میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں اور میں نے اپنی سماعتوں سے یہ الفاظ ایک بار پھر سے سمجھنے کی کوشش کی۔ تب مجھے اندازہ ہوا کہ میری سماعتوں کو دھوکہ نہیں ہوا اور اس شخص نے بھی اپنی میٹھی طبیعت کے باعث میرا دل جیت کر میں کہیں بھاگ نہ جاؤں۔ مجھے ایک بار پھر سے اسی دلدل میں دھکیلنا چاہا تھا جس دلدل سے میں دور بھاگ رہی تھی اور نہیں چاہتی تھی کہ دوبارہ کبھی اس دلدل کا حصہ بنوں۔ میری آنکھوں میں بے پناہ آنسو آ گئے۔ جب اس بڈھے کے 2-3 بار بلانے پہ بھی وہ شخص باہر نہ آیا تو اس بڈھے نے شیشے کا دروازہ کھولا اور مجھے اندر دھکیل دیا۔ ایک بار پھر سے میں ایک مرد کے قدموں تلے گر گئی اور جیسے ہی نگاہیں اٹھا کے دیکھا تو اپنی جگہ تھم سی گئی۔ وہ شخص جو شاندار کمرے کا مالک تھا، جو شاندار کوٹھی کا بھی شاید مالک تھا، اس نے مجھے غور سے دیکھا اور میری طرف دیکھ کے اپنی جگہ ٹھہر سا گیا۔ میں بھی اپنی جگہ ایک مشینی انداز میں کھڑی ہو کے حیرت سے ان کی طرف دیکھنے لگی۔ وہ تو بالکل میرے بابا جیسی شخصیت کا مالک تھا، بلکہ ایک منٹ، وہ تو بالکل میرے بابا ہی تھے۔ بابا میرے منہ سے نکلا جب اس شخص نے نظر اٹھا کے میری طرف دیکھا اور اپنی جگہ پتھر کا ہو گیا۔ ناصرہ یہ تم ہو؟ میری جان، میری بچی، میرے بابا زندہ تھے۔ مجھے یقین ہی نہ آیا۔ میں فوراً سے ان سے جا کے لپٹ کے بری طرح رو پڑی اور اسی طرح آدھا گھنٹہ گزر گیا۔ ہم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ لپٹ کے بری طرح روتے رہے۔ تبھی میرے بابا نے مجھے اپنے سینے میں بھر لیا۔ ابو کہاں چلے گئے تھے؟ میں نے آپ کو کتنا یاد کیا۔ آپ کے بعد یہ زندگی کس قدر ظالم بن گئی میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ یہ زندگی اس قدر بری ہو سکتی ہے کہ میں ابھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ چچا نے میرے ساتھ بہت غلط کیا۔ انہوں نے مجھے کوٹھے پہ بیچ دیا اور پھر وہاں سے اس شخص نے خرید دیا جو آپ کے پاس لایا۔ میں آپ کی بیٹی ہوں، آپ کی اپنی بیٹی کو چھوڑ کے کہاں چلے گئے تھے آپ؟ چچا نے تو مجھے یہ کہا کہ آپ کی لاش اتنی مسخ ہو چکی ہے کہ انہیں فوراً سے دفنایا جا چکا ہے۔ یہ سن کے وہ رو پڑے، کہنے لگے میرے بھائی نے، جو کہ میرا سگا بھائی نہیں سوتیلا ہے، اور اسے میرے باپ آپ نے رحم کھا کے یتیم خانے سے گود لیا تھا صرف اس وجہ سے کہ ان کا ایک ہی بیٹا تھا، اور اس پہ رحم کھا کے انہوں نے اسے پال پوس کے بڑا کیا۔ اسے مجھ سے حسد روا رکھا اور اس بات پہ کہ میرے ماں باپ نے اپنی جائیداد میرے نام کر دی، حالانکہ وہ اس میں حق بجانے تھے۔ یہ جائیداد میرے ہی نام ہونی تھی اور میرے گھر چھوڑنے تک انہوں نے مجھے وہ کاغذات بھی دے دیے تھے۔ بس یہ سب کچھ کاغذات کا چکر تھا بیٹا، میں مرا نہیں تھا، میں زندہ تھا۔ تمہاری ماں ضرور اس حادثے میں اللہ کو پیاری ہو گئی، لیکن میں زندہ تھا۔ مجھے ایسا لگتا تھا کہ تمہارے رونے کی آوازیں ہر وقت میرے کانوں میں گونجتی ہیں۔ تمہارے چاچا نے مجھے پاگل خانے میں داخل کرا دیا تھا۔ اس وقت میرا جسمانی علاج ہوتا رہا اور مجھے ایسی دوائیاں دی جاتی رہیں جس سے میرا ذہن مفلوج ہو گیا۔
جب میں جسمانی طور پہ ٹھیک ہو گیا تو وہاں ایک ڈاکٹر کو مجھ پہ رحم آ گیا اور انہوں نے مجھے پہچان لیا کہ میں تو وہی ہوں جن کا کاروبار باہر ملک کی برانچز تک پھیل گیا۔ انہوں نے مجھے انسانیت کے ناطے دوبارہ سے علاج کر کے ٹھیک کرنا چاہا۔ اس پورے عرصے میں 2 سال گزر گئے اور تیسرے سال میں خود کو پہچاننا شروع ہو گیا۔ تمہارے چچا نے مجھے جیتے جی مار دیا، لیکن میں اس بات کی زندہ مثال بن گیا کہ جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ اب دیکھو میں تمہارے سامنے موجود ہوں، بالکل صحیح سلامت ہوں۔ اس پورے 1 سال میں نے تمہیں بہت تلاش کیا۔ تمہارے چچا جان نے تمہارے ساتھ کیا کیا اس بات کی مجھے خبر نہ ہو سکی، لیکن میں ہر روز خواب میں ایک زخمی فاختہ دیکھا کرتا تھا جسے جتنا بھی مرہم پٹی کرتا وہ دوبارہ زخمی ہو جاتی، اور ہر بار اس کے زخم خواب میں اس کے جسم پر مختلف جگہ ملتے۔ اس خواب کی تعبیر مجھے سمجھ نہ آئی۔ میں ایک تعبیر بتانے والے عالم کے پاس گیا، اس نے مجھے بتایا کہ اس خواب سے مراد آپ کی بیٹی ہے، کہ آپ کی بیٹی مر چکی ہے۔ تب مجھے اندازہ ہوا کہ اللہ پاک مجھے اشارہ دے رہا ہے کہ میں اپنی بیٹی کو بچا لوں۔ میں نے پورا گاؤں چھان مارا، ہر جگہ تمہیں ڈھونڈا، لیکن تم مجھے کہیں نہ ملی۔ شاید قسمت نے ہمیں یوں ہی ملانا تھا، لیکن اب میں ظالم جابر انسان کو نہیں چھوڑوں گا، اس کی سزا اسے ضرور ملے گی۔ رہی بات کوٹھے سے ہر سال ہر دن ایک نئی لڑکی لانے کی، اس کی وجہ یہی تھی کہ میرے دماغ میں یہ بات بیٹھ چکی تھی کہ اگر تمہارے چچا نے یہ غلیظ قدم اٹھا لیا اور تمہیں ایسی جگہ پہنچا دیا جس کا میں تصور بھی نہیں کر سکتا تھا، تو میں نے ہر کوٹھے سے ایک لڑکی روزانہ کی بنیاد پہ آزاد کرنے کی ٹھان لی۔ اور دیکھو قدرت نے مجھے ملا دیا تم سے، تم میری بیٹی نکلی۔ میں اس خبیث کی فطرت اچھی طرح جان گیا تھا، اسے تمہیں کوٹھے میں بھی بیچا اور یہ میرا ڈرائیور ہے۔ اس کی نیت پہ تم شک نہ کرنا۔ اسے لگتا ہے کہ میں اپنی رات رنگین کرنے کے لیے کم عمر لڑکیوں کو اپنے پاس بلاتا ہوں، لیکن اسے یہ نہیں پتا کہ میں اسی دن انہیں بہت سارا پیسہ دے کے آزاد کر دیتا ہوں۔ بس تمہارا نہ ملنا میری قسمت میں لکھا تھا، لیکن اب اس شخص کی الٹی گنتی لکھی جا چکی ہے۔ تم مل گئی ہو، اسی لیے میں نے اب تک اس پہ کوئی ہاتھ نہیں ڈالا تھا، کیونکہ مجھے یہ ڈر تھا کہ میں تمہیں کھو دوں گا، پر اب مجھے کسی بات کا ڈر نہیں۔ پولیس کو اس بات کی ساری انکوائری کے لیے ریڈی کر رکھا ہے، اور اب بس میرے ایک فون کال کی ضرورت ہے۔ وہ اس کو ڈھونڈیں گے اور تلاش کر کے جیل کی سلاخوں کے پیچھے بند کر دیں گے۔ میں خود اسے اپنے ہاتھوں سے سزائے موت دوں گا، جس نے میرے ماں باپ کو ان کے پالنے کا یہ صلہ دیا کہ ان کے ہی سگے بیٹے کے ساتھ اس نے اتنا بڑا کھیل رچایا۔ یہ کہہ کے ابو نے مجھے میرا کمرہ دکھایا جسے وہ پچھلے 3 سالوں سے تیار کر کے بیٹھے ہوئے تھے۔ اپنا کمرہ دیکھ کر مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی، اور پہلی بار میں سکون سے اپنے نرم و ملائم بستر پہ سوئی، جس کی آغوش میں جاتے ہی مجھے نیند آ گئی۔ میری وہ دعا ایسے بھی قبول ہو سکتی تھی، میں نے کبھی سوچا نہیں تھا، اور اب جب قبول ہوئی تو میرے دل میں بار بار شکر گزاری کے جذبات پیدا ہونے لگے۔ میں سجدے میں گر کے اللہ سے ایک ہی دعا مانگنے لگی کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ میرے بابا مجھے زندہ اور صحیح سلامت مل گئے، بس تو ہمیں انسانوں کے شر سے بچا۔ اگلی صبح ملازمہ نے مجھے ناشتہ پیش کیا، اور تب میں نے اپنی پسند کی ہر چیز کھائی، کیونکہ یہ میرے باپ کا گھر تھا اور یہاں سے مجھے کوئی نہیں نکال سکتا تھا۔ میں ان کی شہزادی تھی، اور اب میں دوبارہ سے ایک شہزادیوں والی زندگی گزارنے کا افتتاح کر چکی تھی۔ ناشتہ کرنے کے دوران میں نے جیسے ہی ٹی وی لگایا، تب وہ ایک خبر پٹی پہ چل رہی تھی، جس میں یہ بات اینکر چیخ کے کہہ رہی تھی کہ لڑکیوں کو اسمگل کرنے والا گروہ گرفتار ہو گیا ہے، اور اس میں ایک نام سلیمان خان کا بھی ہے، جس نے ہزاروں نوعمر اور کم عمر لڑکیوں کو کوٹھے پہ بیچ کے بے پناہ پیسہ کمایا۔ یہ خبر سن کے میں رو پڑی، کیونکہ وہ کوئی اور نہیں بلکہ میرا اپنا سگا چاچا تھا، جس نے یہ دھندا شروع کر رکھا تھا، اور ابو نے پولیس کی مدد سے اس پہ ہاتھ مار کے اسے جیل کی سلاخوں کے پیچھے بند کروا دیا۔ ظالم اپنے انجام کو پہنچ چکا تھا۔ انہیں عمر قید کی سزا ہوئی، اور ان کی بیوی کو پھانسی کی سزا ہونے کے قریب تھی، کیونکہ اکثر معاملات میں ان کی بیوی ملوث ہوتی تھی۔ ان کے بیٹوں نے بھی اپنے والدین سے لا تعلقی اختیار کر لی اور اپنی نئی زندگی شروع کر دی، اور اسی اولاد کے لیے انہوں نے یہ دھندا کھول رکھا تھا۔ اب ان کی طرف سے ہی انہیں شدید لعن طعن کا نشانہ بنایا جا رہا تھا۔ سچ تو یہ ہے کہ اولاد بھی بہت بڑی آزمائش اور فتنہ ہے، اور انہوں نے اپنی اولاد کی خاطر یہ سب کچھ کر کے اپنے لیے جہنم کی آنکھ خرید لی تھی، اور مجھ پر ظلم و ستم کی ہر حد پار کرتے ہوئے وہ یہ بھول گئے کہ میرا خدا آسمان پہ بیٹھا سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ ان کی نظروں سے کچھ بھی چھپا ہوا نہیں ہے۔ وہ انصاف کرنے والا ہے، اور انصاف ہمیشہ کرتا ہے۔ کسی کے لیے اس کا انصاف کم یا زیادہ نہیں، بلکہ وہ برابر انصاف کرتا ہے۔ اب میں اپنے والد صاحب کے ساتھ ایک خوشگوار زندگی گزار رہی ہوں۔ پچھلے دنوں کی ساری یادوں کو میں نے والد صاحب کے کہنے پہ من و مٹی تلے دبا دیا۔ اب نئی زندگی شروع کر لی ہے۔ ظالم اپنے انجام کو پہنچ چکا ہے، اور مظلوم کو اللہ پاک نے انصاف دلوا دیا۔ اس سے زیادہ خوشی کی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟